जी हाँ दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अमरीकी सदर बड़े नाखुश हैं और कहते हैं कि ये मेरी बात नहीं मानते, इनकी मैं तबीयत ठीक कर लेता हूँ। अमरीकी सदर जो है उनको इस बात का गुस्सा चढ़ा है कि यार इनकी हिम्मत कैसे हो या इनकी जुर्रत कैसे हो कि ये हमें ये कहें कि हमने सीज फायर नहीं मानना। और वो उन्होंने सही धमकियां लगाई हैं उनको सबको, और उन्होंने कहा है कि भैया बाज आ जाएं, वरना फिर मैं जो करूंगा आप जो है ना परेशान हो जाएंगे। ये उन्होंने कहा, ये सीधा सीधा ईयू चीफ ने और अमेरिकी प्रेसिडेंट ने ये कह दिया। उसने कहा बाज आ जाएं, वरना अगर मैं जो करूंगा फिर आप याद करेंगे। ये सुने क्या कह रहे थे। Completely demolished. I think the reason we're here is because those pilots, those B-2 pilots, did an unbelievable job. And you know, the fake news, like CNN in particular, they're trying to say, well, I agree that it was destroyed, but maybe not that destroyed. गुस्सा बहुत ज्यादा इनको चढ़ा हुआ है कि भाई तुम लोग होते कौन हो कि मैंने वो कहते मेरे बारे में बात नहीं करनी कि मैं काम नहीं कर सका। ये किसी ने जुर्रत नहीं करनी, ये किसी ने ऐसा कुछ नहीं करना। ठीक है ना जी, दिस इज व्हाट ही इज सेइंग। वो ये बात कर रहे हैं। और मुझे तो ज़ाती तौर पे ये लगता है कि एक तरफ अगर हम ये देखें कि अमेरिका ने अपने मिलिट्री पर्पसेस अचीव कर लिए, तो अब वो कह रहे हैं कि हर कीमत पे सीज फायर करें, हर कीमत पे सीज फायर करें। मिलिट्री पर्पसेस अचीव होने के बाद, उससे पहले तो नहीं उन्होंने कहा। अब ईरान का प्रॉब्लम यह है कि अगर ईरान ये सीज फायर अभी मान लेता है, वो उसने मान ही लेना है, क्या ईरान ने क्या कहना है, समझ रहे हैं। ईरान ने मान ही जाना है इसको, क्या कहना है ईरान ने। तो उसके बाद जब ईरान मान जाएगा, ठीक है ना जी, जब ईरान मान जाएगा तो फिर वो कहेंगे देखो मैंने अमन करा दिया। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और दूसरा, अब पूरी की पूरी अमेरिका की डिफेंस इस्टेब्लिशमेंट ने इसराइल को वार्न किया। इसराइल जिसे कहते हैं ना, वो ट्रम्प साहब ने कहा जी इसराइल इज नॉट गोइंग टू अटैक ईरान, ऑल प्लेन्स will turn around and head home while doing a friendly plane wave to Iran. Nobody will be hurt. The ceasefire is in effect. Thank you for your attention. और ये जो उनकी ट्वीट है, मैं आपको बात बताऊं, ये उन्होंने जारी की है उनके जो ट्रुथ सोशल पे। और उसके बाद मैं आपको बताता चलूँ, उसके बाद भी इन्होंने वाइस प्रेसिडेंट ने उसको शेयर किया। उसके बाद जो अमेरिका के डिफेंस सेक्रेटरी हैं उन्होंने उसको शेयर किया। तो उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा वो किया है कि भाई इसको अहमियत दी जाए। ठीक है जी। आप देखिए ना, ये भी पहले उन्होंने कहा था सुबह कल रात को, इजराइल इज़ नॉट गोइंग टू अटैक ईरान, ऑल प्लान्स विल टर्न अराउंड। तो ये समझ लें कि ये चीज़ें वो दे आर इनटू द गेम, वो ये कह रहे हैं। सो असल चीज़ ये है कि अमेरिका समझता है कि अब पर्पस अचीव करना था, कर लिया, हमें क्या ज़रूरत है अब हमले करने की। ठीक है। और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, आपको पता है, बार बार एक ही चीज़ कहते हैं, आई एम अ डील मेकर। ठीक है। अब ट्रंप साहब अनहैप्पी हैं हर एक से, वो कहते हैं मेरी बात मानो। यार ये देखें, बड़ी ताकतें हैं, बड़ा मुल्क है, बड़े आराम से बैठे हुए हैं। एक ऑर्डर किया, 10 जहाज उड़े हैं अमेरिका से, जाके ईरान की वहाँ पे न्यूक्लियर प्रोग्राम जो उन्होंने कई सालों से बना रहे थे, ऐसी की तैसी फेर के आ गए। और ईरान जो है वो हमला भी नहीं कर सकता, ईरान हमला भी नहीं कर सकता। ये हर हर हमारे कंप्यूटर, टीवी के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर ट्रम्प की क्यों वीडियो चल रही है? बिकॉज ही इज द मोस्ट पावरफुल मैन, ही कैन मेक और ब्रेक, इसलिए उनकी तस्वीरें चल रही है ना। ईरान को उन्होंने मजबूर करके रख दिया, खबरदार आप निकले वहां से, जहाँ पे हैं वहीं रहे। और आपने हमला नहीं करना, हमला करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। सो मुझे ऐसा लगता है कि ये एक बहुत बड़ा दिन है, इस सेंस में दिन है कि अमेरिका जो है वो अपने डिप्लोमेटिक
ملٹری آبجیکٹیوز. میں تو صبح کو اپنے پاکستانی میڈیا پہ, دراصل پاکستانی میڈیا پہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپ وہ کریں جو سچی باتیں, تھوڑا وہ جسے کہتے ہیں نا وہ کریں, تو مسئلے خراب ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. سو مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ ایٹ دا مومنٹ واٹ پاکستان از ریکوائرڈ, اینڈ ایٹ دا مومنٹ ہمیں کیا چاہیے, ہمیں تو سکون ملا ہے اس سے. میں آپ کو بات بتاؤں, تیل کی سپلائی جو ہے وہ بچت ہو گئی ہے یار, سچی بات ہے. ورنہ تیل بند ہو جانا تھا. میں آپ کو سچی بات بتاؤں, تیل نے بند ہو جانا تھا, ہمارے لیے مشکل پڑ جانی تھی, ہمارے لیے مشکل پڑ جانی تھی. یہاں پہ ہم نے سب نے پریشان ہونا تھا اور کہنا تھا یار یہ پتہ نہیں کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہوا. سو ایک بہت بڑی بچت جو ہے وہ ہو گئی ہے, فرینکلی اسپیکنگ بہت بڑی بچت ہو گئی ہے. اور یہ انہیں کو پتہ ہے جن کو پتہ ہے. اگر یہ جنگ چلتی رہتی, ایران کا تو جو نقصان ہونا تھا وہ ہونا ہی تھا. اصل میں جو نقصان ہونا تھا وہ ہم تمام خطے کے ممالک کا ہونا تھا. انڈیا کا کیا جانا تھا, انڈیا تو ہم سے بھی دور ہے, وہ ڈائریکٹ امپیکٹ تو نہیں ہونا تھا. ہاں انڈیا کو یہ تھا کہ پاکستان کی بھی ایئر سپیس بند, ایران کی بھی ایئر سپیس بند, مڈل ایسٹ کی بھی ایئر سپیس بند. ان کو یہ اس طرح کے ڈس ایڈوانٹیجز ضرور تھے, لیکن اوور آل تو ان کو کوئی جسے کہتے ہیں نا ڈس ایڈوانٹیج نہیں تھا. ان کو اور تو کوئی ڈس ایڈوانٹیج نہیں ہے میری اسیسمنٹ کے مطابق. بہرحال آپ دیکھیے گا, ایران فل اس کو آج رات سے سیز فائر کرے گا. ٹھیک ہے, ایران نے شاید امریکہ کو یہ پیغام دیا کہ آج رات ہم نے حملے کرنے ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے لوگوں کو بتانا ہے کہ ہم نے تمہارے کہنے پہ سیز فائر نہیں کیا, ہم نے اپنی ڈیڈ لائن دی سیز فائر کی. یہ ذرا سنیے گا, ہم نے اپنی ڈیڈ لائن دی سیز فائر کی. ہم نہیں مانے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کو. ہم نے اس کے سیز فائر کو اہمیت نہیں دی, اپنے سیز فائر کو اہمیت دی ہے. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ دیٹ از واٹ دے وانٹ ٹو ڈو. وہ یہ کرنا چاہتے ہیں اور یہ چیز کہہ رہے ہیں. سمجھ رہے ہیں جناب؟ تو اس طرح ہوتا ہے انٹرنیشنل پالیٹکس میں. جیسے انڈیا سیز فائر نہیں مانتا, امریکہ نے کرایا, ایران بھی نہیں مان رہا کہ نہیں ہم اس کا سیز فائر کو نہیں مانیں گے, اپنے سیز فائر کا پلان کریں گے. اس کے سیز فائر کا نہیں مانیں گے, اپنے سیز فائر کا پلان کریں گے. دس از واٹ دے آر سیئنگ, ڈوئنگ, تھنکنگ. آپ دیکھتے ہیں کہ اسرائیلی پلینز جن کو یہ کہا گیا کہ وہ گھر واپس آتے ہیں کہ نہیں آتے, آ ہی جائیں گے. انہوں نے کہا کیا بیچاروں نے کرنا ہے ان کی اپنی, وہ بھی تو امریکہ کے بغیر کچھ نہیں کریں گے. ساری کی ساری وہ ایران آج اسرائیل امریکہ پروٹیکٹ کرنا بند کر دے اسرائیل کو, تو اس کے لیے مسئلے پیدا ہو جائیں گے. بٹ فار اے مومنٹ لیٹس سی کہ ٹرمپ صاحب ناراض ہیں سب سے.